नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला ईमान वालों से मुखातिब होते हुए फरमाते हैं कि अगर तुम में से किसी को मौत आ जाए तो वसीयत करते वक्त वो अपने मुसलमानों में से 2 साहिब अदल गवाह बना ले। अगर तुम हालत सफ़र में हो और तुम्हें मौत आ ले तो वो 2 गैर मुस्लिमों को भी गवाह बना सकते हो। अगर तुम्हें कुछ शक पड़ जाए तो इन दोनों को नमाज के बाद मस्जिद में रोक लो, फिर वो अल्लाह की कसम उठाकर कहें कि हम किसी ज़ाती मफाद की खातिर शहादत को बेचने वाले नहीं, ख्वाह हमारा कोई करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो, और नीज़ ये कि हम अल्लाह की खातिर गवाही नहीं छुपाएंगे, और अगर ऐसा करेंगे तो हम मुजरिम हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर ये पता चल जाए कि दोनों गुनाह में मुलव्वस होकर हक बात को दबा गए हैं तो इनकी जगह 2 और गवाह खड़े हों जो पहले दोनों गैर मुस्लिम गवाहों से अहल तर हों, इन लोगों की तरफ से हों जिनकी हक तलफी हुई है, और अल्लाह की कसम उठाकर कहें कि हमारी शहादत इन पहले गवाहों की शहादत से ज़्यादा सच्ची है, और अगर हमने कोई ज़्यादती की है तो हम जालिम हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इस तरीके से ज़्यादा तवक्को की जा सकती है कि लोग ठीक ठीक शहादत बता देंगे और इस बात से डर जाएंगे कि कहीं इनकी कस्मों के बाद दूसरी कस्मों से इनकी तरदीद ना हो जाए। और अल्लाह से डरते रहो और इनके अहकाम ध्यान से सुनो, और अल्लाह नाफरमान लोगों को राह नहीं दिखलाता। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिस दिन अल्लाह ताला तमाम रसूलों को जमा करेगा और इनसे पूछेगा कि तुम्हें दुनिया में क्या दिया गया, वो कहेंगे हमें तो कुछ इल्म नहीं, आप ही पोशीदा बातों को खूब जानने वाले हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इस वक्त को याद करो जब अल्लाह ताला ईसा इब्न मरियम से कहेगा, ईसा मेरे इस एहसान को याद करो जो मैंने तुम पर और तुम्हारी वालिदा पर किया था, जब हमने रूहुल कुद्दुस से तुम्हारी मदद की तो गहवारे में तुम बड़ी उम्र के लोगों में यकसा कलाम करते थे, और जब मैंने तुम्हें किताब और हिकमत और तौरात और इंजील सिखलाई, और जब तुम मेरे हुक्म से मिट्टी से परिंदे की सूरत बनाते और इसमें फूंकते तो मेरे हुक्म से सचमुच परिंदा बन जाता था, और तुम मादरसार अंधे को और कोढ़ी को मेरे हुक्म से तंदुरुस्त कर देते थे, और जब मुर्दों को मेरे हुक्म से ज़िंदा करके निकाल खड़ा करते थे। जब तुम बनी इसराइल के पास खुली निशानियाँ लेकर आए थे, मैंने ही तुझे बनी इसराइल से बचाया था। फिर इनमें से जिन लोगों ने इनकार कर दिया था वो ये मोजज़ात देखकर कहने लगे ये तो साफ साफ जादू है। हमारा आज का सबक आयत नंबर 111 से लेकर आयत नंबर 115 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइस औहैतु इलल हवरिय्यीन अन आमिनू बी व बिरसूली क़ालू आमन्ना वशहद बिअन्नना मुस्लिमून। और जब मैंने हवारियों को इशारा किया कि वो मुझ पर मेरे रसूल पर ईमान लाएं, तब वो हज़रत ईसा से कहने लगे हम ईमान लाते हैं, आप गवाह रहिए कि हम हुक्म मानने वाले हैं। ये हवारी कौन थे? ये हवारी ही दरअसल सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत थे जिन्होंने अपने आप को मुसलमान कहा था, असाई या नसारा या मसीही नहीं कहा था। ये अल्फाज बहुत बाद की पैदावार हैं और इनके लिए ये नाम इनके दुश्मनों यानी यहूद ने इनके लिए तजवीज़ किए थे। ईसा अलैहिस्सलाम नसारा की बस्ती में पैदा हुए और ये बस्ती फ़लस्तीन के ज़िला गलील में वाक़या थी। इस लिहाज से यहूद इन्हें नासरी या गलीली हिदायती फ़िरका कहते थे, और मसीही भी दुश्मनों का नाम रखा हुआ था जिसे बाद में ईसाइयों ने ना सिर्फ गवारा कर लिया बल्कि बाद में इस निस्बत पर फ़ख्र करने लगे और आज तक मसीही कहलाते हैं। आयत नंबर 112। इस क़ाल अल हवारियून या ईसा इब्न मरियम हल यस्तातिउ रब्बुका अन युनज़्ज़िला अलैना माइदतम मिनस समाई क़ालत्तक़ुल्लाह इन कुन्तुम मुअमिनीन। और जब हवारियों ने ईसा इब्न मरियम से कहा, ईसा क्या तुम्हारा परवरदिगार ये कर सकता है कि आसमान से हम पर नौआन नेमत अता करे? ईसा ने कहा अगर तुम ईमान लाए हो तो अल्लाह से डरो और ऐसे सवाल ना करो। हवारियों का खवाने नेमत का मुतालबा। हवारी जो इस्लाम ला चुके थे वो सैयदना ईसा से पूछने लगे कि क्या तुम्हारा परवरदिगार इतनी कुदरत रखता है कि हम पर आसमान से तैयार शुदा खाना नाजिल करे? और अपने इस मुतालबे की इन्होंने 3 वजह बताईं। एक ये कि हम फ़िक्र मौश के धंधों से आज़ाद होकर यकसू होकर अल्लाह की इबादत करना चाहते हैं।
دوسرا یہ کہ ہمیں یہ یقین حاصل ہو جائے کہ جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں وہ بالکل سچ ہے اور اللہ واقعی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اور تیسرا یہ کہ جس دن اس دسترخوان کا نزول ہو ہم اس دن خوشی کا جشن اور عید منائیں اور آئندہ بھی اس دن عید مناتے رہیں۔ حواریوں کی اس بات پر یہ بات کھل کر سامنے آ جاتی ہے کہ عیسیٰ کے متبعین آپ کو الہ یا اللہ یا ابن اللہ یا 3 خداؤں میں سے ایک خدا نہیں مانتے تھے، بلکہ انہیں محض اللہ کا بندہ اور اس کا رسول سمجھتے تھے، ورنہ ان کے مطالبے کا انداز یہ ہوتا کہ کیا تم یہ قدرت رکھتے ہو کہ ہمارے لیے آسمان سے دسترخوان اتار کر دکھاؤ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا امتحان نہ لو، اس سے ڈرتے رہو اور اس کی فرمانبردار بن کے رہو، اور فرمانبرداری کا کام یہ نہیں ہوتا کہ وہ اپنے آقا کا امتحان لینا شروع کرتے۔ آیت نمبر 113 قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين۔ وہ کہنے لگے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس خوان میں سے کھائیں اور ہمارے دل مطمئن ہو جائیں اور ہمیں علم ہو جائے کہ آپ سچ کہہ رہے ہیں اور ہم اس پر گواہی دے سکیں۔ آیت نمبر 114 قال عیسی ابن مریم اللہم ربنا انزل علینا مائدة من السماء تکون لنا عیدا للأولین وآخرین وآیة منک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ چنانچہ عیسیٰ نے دعا کی، اے اللہ ہمارے پروردگار، ہم پر آسمان سے خوان نعمت نازل فرما جو ہمارے پہلوں اور پچھلوں سب کے لیے خوشی کا موقع ہو، اور تیری طرف سے یہ معجزہ ہو تو سب سے بہتر رزق دینے والا ہے۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سمجھانے پر بھی جب حواری اپنے مطالبے سے باز نہ آئے تو آخر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے پروردگار کے حضور ان لوگوں کا مطالبہ پیش کر دیا اور دعا کی کہ ان لوگوں کے لیے غیب سے رزق عطا فرما جو سب اگلے پچھلوں کے لیے ایک یادگار خوشی کا دن قرار پائے، اور یہ ایسا معجزہ ہوگا جسے سب لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ آیت نمبر 115 قال اللہ انی منزلها علیکم فمن یکفر بعد منکم فانی اعذبہ عذاب اللہ اعذبہ احدا من العالمین۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں تم پر خوان تو اتارتا ہوں، مگر دیکھو اس کے بعد تم میں سے جس نے کفر کیا تو میں اسے ایسی سزا دوں گا جیسی اہل عالم میں سے کسی کو نہ دی ہوگی۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ اللہ کا قانون یہ ہے کہ جب کوئی قوم اپنے نبی سے کسی خاص قسم کے معجزے کا مطالبہ کرے، پھر اللہ تعالیٰ اس قوم کو اس کا معجزہ دکھلا دے جو اس نے مطلوبہ ہو، لیکن یہ قوم پھر بھی ایمان نہ لائے تو اس پر اسی دنیا میں کوئی انتہائی سخت عذاب نازل ہو جاتا ہے۔ یہی حقیقت اس آیت میں بیان کی گئی ہے۔ اس کی واضح مثال تو قوم سمود کا اپنے نبی صالح علیہ السلام سے یہ مطالبہ تھا کہ اس پہاڑ سے حاملہ اونٹنی نکلے جو ہمارے سامنے بچے جنے، تب ہم ایمان لائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ معجزہ کر کے دکھایا، لیکن سمود نے ایمان لانے کی بجائے سرکشی کی روش اختیار کی اور اس اونٹنی کو بھی ہلاک کر ڈالا، تو ان پر سخت قسم کا زلزلہ آیا اور ساتھ ہی بڑی شدید اور کرخت آواز پیدا ہوئی جس سے سب کے سب تباہ ہو گئے۔ عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو دسترخوان آسمان سے اتارا گیا تھا اس میں روٹی اور گوشت تھا، اور انہیں حکم دیا گیا تھا کہ اس میں خیانت نہ کریں اور نہ ہی کل کے لیے ذخیرہ کریں۔ پھر ان لوگوں نے خیانت بھی کی اور کر کے یہ بھی جمع کر لیا، لہٰذا انہیں بندر اور سور بنا دیا گیا، اور یہ ترمذی کی حدیث ہے۔ اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ایسا دسترخوان صرف ایک دن کے لیے نہیں بلکہ کچھ عرصہ تک نازل ہوتا رہا تھا۔ مطالبہ کرنے والوں نے کہا تھا کہ اس دسترخوان سے غریب، معذور، نادر، بے کس لوگ کھایا کریں گے، مگر بعد میں کھاتے پیتے لوگ بھی اس دسترخوان میں شریک ہونے لگے اور یہ ان کی خیانت تھی۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پہ ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔